जिस तरह सेलिब्रेट कर रही है पीडीएम, वो मुझे समझ नहीं आ रही। इमरान खान साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे तो हमें पता चलेगा कि इमरान खान साहब क्या कहना चाह रहे हैं। कुरान पाक इन्होंने अपना जो हिफ्ज किया हुआ था, इनको 4 सपारे भूल गए हुए थे, दोबारा मेमोराइज किया। हमारे सियासतदान ये कहते हैं कि जी पोल्ट्री फीड जो है ना वो मुजरे से आता है, आप चिकन खाना ही छोड़ दें। जब हमारे यहाँ टमाटर महंगे होने शुरू हो जाते हैं तो हमारे सियासतदान हमें मशवरा देते हैं कि टमाटर की जगह दही डाल लो, कि ना दुखती रंगों पे हाथ मत रखा करें। एक चीज अगर मुजरे सेहत है तो फिर इनको चाहिए कि वो ये बंद करें। अरे भाई, अगर आपके पास फालतू चीनी थी तो चीनी के निरख क्यों बढ़े? यू नीड टू हैव ए जुगाड़ सिस्टम। इसके एडवोकेट हैं इसहाक डार साहब। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बात से बात के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अफीफ़ा रॉ और मेरे साथ मौजूद है मुल्क के नामवर तज्ज़ियाकार रिजवान रज़ी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, आज तो लगता है सारा प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का दिन है, हालांकि बाहर बहुत ठंड है, लेकिन हमारे पॉलिटिशियंस हैं कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस ही किए जा रहे हैं। अभी कुछ देर तक जब ये हम वीलॉग रिकॉर्ड कर रहे हैं तो इसके कुछ देर बाद जो है वो इमरान खान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनने में आ रही है। तो मेरा ख्याल सबसे पहले हम इमरान खान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस को डिस्कस कर लें कि आज भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बाजवा साहब के अलावा वो कोई और बड़ा इंकशाफ करने वाले हैं या आज फिर सिर्फ बाजवा साहब पे ही तबर्रा होगा? देखिए, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस इससे पहले हुई है, वो मियां दाऊद साहब हमारे दोस्त हैं और पहले वो जर्नलिस्ट थे कुछ साल पहले तक। तो वो अब जो है वो मतलब के वो थोड़ा सा ही तो थिन लाइन होती है, वो अपने डिग्री उनके पास वकालत की थी, तो वो कुछ सालों से वकालत की तरफ वापस लौट गए हुए हैं और माशाल्लाह वहां पे वो नाम बना रहे हैं। और उन्होंने वो जो लड़का है नवीद, जिसके ऊपर इल्जाम था कि उसने इमरान खान साहब पे फायरिंग की है, उसका वकील बनना कबूल कर लिया हुआ है। कल उनकी जज से भी तलख कलामी हुई है और फिर उन्होंने उसके हवाले से आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। पीटीआई बहुत एक्स्ट्रा सेंसिटिव होने का सबूत दे रही है वैसे इस इशू पे। फवाद चौधरी साहब ने इस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि मियां दाऊद जो है वो टीएलपी का कारकुन है। अच्छा, आज पीटीआई के सोशल मीडिया टीम ने कहा कि जी वो जो है वो टीएलपी का नहीं बल्कि वो पीएमएलएन का कारकुन है। हालांकि मियां को हम जानते हैं दाऊद को, वो तो मतलब किसी जमाने में वो पीटीआई का हामी रहा है, पीएमएलएन का तो वो कभी भी हामी नहीं रहा ना। तो मेरा मतलब है किसी जमाने में वो पीटीआई का हामी रहा है। तो उन्होंने बहुत जो है बुनियादी फैक्ट्स जो हैं वो चैलेंज कर दिए हैं और बुनियादी फैक्ट्स उन्होंने ये कहा है कि जनाब इन्होंने 4 दफा जो है वो बदली है, जेआईटी बदली है और फैक्ट्स को जाया किया है और गोली जो है जो गोंदल को लगी है, गोली जो है वो इनके चौकीदार ने चलाई थी। इन्होंने अपने चौकीदार को बचाने के लिए इमरान खान साहब ने सारे हकायक मसख किए हैं। इस तरह की बातें उन्होंने नहीं सर, एक चीज़ अगर हम यहाँ पे मैं ऐड करती चलूँ कि ठीक है, गोंदल को जो है ना वो उस नवीद की गोली नहीं लगी होगी या इमरान खान साहब जो है उन्होंने फैक्ट ज़ाया भी की है या बचाने की भी कोशिश कर रहे हैं अपने गार्ड्स को, वो सारे फैक्ट्स एक साइड पे। लेकिन ये बात तो तय है कि नवीद ने जो है वो वहाँ पे फायरिंग तो की थी, वो इस इंटेंशन से तो आया था कि वहाँ पे जो है ना वो इस तरह की सूरत हाल क्रिएट हो। तो आपको लगता है कि इज़ इट फेयर कि इस तरह के एक शख्स की जो है वो उठ के वकालत शुरू कर दी जाए और फिर उसको मासूम भी साबित करने की कोशिश की जाए? देखिए, ये बात जो है ना ये बेसिक नॉर्म्स के खिलाफ है जो आपने की है। अभी हर जितने से जितना मर्जी हीनियस क्राइम का मुजरम हो ना, ये अक़वाम मुत्तहिदा का चार्टर भी है और हमारा दीन भी, जब हम इसके मामले में आगे जाके इन्वेस्टिगेट करें तो वो ये जाता है कि मुल्ज़म को अपना डिफेंस करने का हक दिया जाए, ठीक है? और ये उसका राइट है कि उसको वकील उसकी मर्जी का दिया जाए। नवीद का राइट है, अगर वो मुजरम साबित भी हो जाए तो ये इसका फंडामेंटल राइट है। अगर आप मेरी बात पिछले वाली मुकम्मल हो लेने देते तो आपको ये कहने की जरूरत पेश ना आती। चलें, आप अपनी बात, जी बिल्कुल, आप अपनी बात मुकम्मल कीजिए। नहीं, देखिए, ये मियां दाऊद साहब का कहना है जो कि वकील हैं, अपना क्या नाम है इसका, नवीद के ना, मुल्ज़म वकील के, और ज़ाहिर है वो एक साइड का वर्जन बयान कर रहे हैं।
اور یہ لیکن اگر اور اس کو پوری حقیقت کے طور پہ تسلیم نہیں کیا جا سکتا، لیکن اگر ہم اس کو تھوڑا سا آگے جا کے دیکھیں تو جس طرح اس کے اوپر پی ڈی ایم نے چھلانگیں لگائی ہیں میاں داؤد کی پریس کانفرنس کے اوپر، اور پی ٹی وی نے لائیو کٹ کیا ہے، اور اس کے بعد پھر اللہ آپ کا بھلا کرے، میرا مطلب ہے کہ خواجہ اپنا رانا ثناء اللہ صاحب اس پریس کانفرنس کے بعد پریس کانفرنس کرنے کے لیے تشریف لے آئے. میرا مطلب ہے اور رانا صاحب اکیلے نہیں تھے، ان کے ساتھ پی ڈی ایم کی اور دو جماعتوں کے لوگ بھی تھے، جے یو آئی کے ایک صاحب تھے، ایک اور صاحب تھے، ٹھیک ہے نا. تو میرا مطلب ہے جس طرح سیلیبریٹ کر رہی ہے پی ڈی ایم، وہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی. جی تو رضی صاحب، مجھے آپ کی بات سے تو یہ مطلب سمجھ میں آ رہا ہے کہ جس طرح سے پی ڈی ایم جو ہے وہ میاں داؤد صاحب کی پریس کانفرنس پہ خوشیاں منا رہی ہے، اور رانا ثناء اللہ صاحب نے اس کے اوپر آ کے پریس کانفرنس کر دی، تو اس وجہ سے اب مجبوراً عمران خان صاحب کو جو ہے وہ پریس کانفرنس کرنی پڑ رہی ہے اور اس پہ آ کے اپنا موقف دینا پڑ رہا ہے. میرا بھی یہی خیال تھا جو آپ نے کہا ہے، اور میں نے اس خیال کا اظہار سوشل میڈیا پہ کر دیا تھا، لیکن پی آئی کے لوگوں نے نیچے آ کے لکھا کہ کل ہی اس کا اعلان ہو چکا تھا کہ یہ پریس کانفرنس ہونے جا رہی ہے، تو اس کا کوئی تعلق میاں داؤد کی پریس کانفرنس سے نہیں ہے. تو اب جب عمران خان صاحب پریس کانفرنس کریں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ عمران خان صاحب کیا کہنا چاہ رہے ہیں. اور مطلب کہ پریس کانفرنس بھی ان کی ایک تقریر ہی ہوتی ہے. وہ پہلے تکلف کر لیا کرتے تھے کہ اپنے سامنے کوئی دو چار جرنلسٹ بٹھا لیتے تھے، اب وہ یہ بھی نہیں کرتے، وہ ان کا ایک قسم کا خطاب ہی ہوتا ہے کون سے. تو سر یہ میاں داؤد صاحب نے تو جو جے آئی ٹی کی رپورٹ پہ کہنا تھا اور ساری صورتحال پہ کہنا تھا وہ تو سب ایک طرف، لیکن سوشل میڈیا پہ جو رگڑا اس وقت لگایا جا رہا ہے یا جو ایک طوفان آیا ہوا ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ سوشل میڈیا از predominantly dominated by پی ٹی آئی، اور پی ٹی آئی نے اپنا ریئیکشن دیا ہے انیشلی، اور اس میں انہوں نے میاں داؤد صاحب کو ثابت کیا ہے کہ وہ ٹی ایل پی سے متعلق ہیں یا پی ٹی پہلے، اور اب کہا کہ وہ اس سے متعلق ہے، تو وہ ان کی کریڈیبلٹی کو کوشچن کریں گی اور ان کو ہیوملیٹ کر کے کوشش کریں گے کہ وہ یہاں پہ بھاگ جائیں. ٹھیک ہے، اب دیکھتے ہیں میاں داؤد صاحب جو ہیں وہ بھاگتے ہیں کہ نہیں. لیکن فی الحال میاں داؤد کے بھاگنے کا امکان اس لیے بھی کم ہے کہ وہ کسی بڑے وہ کیا کہتے ہیں ان کا جو ہاؤس کسی بڑے چیمبر سے وابستہ نہیں ہے، وہ سیلف میڈ آدمی ہے، انہوں نے اپنا آپ خود بنایا ہے. تو اس لیے زیادہ امکانات یہی ہیں کہ وہ اس کو اپنے ایک کیریئر کے مائل سٹون کے طور پہ استعمال کریں، جو کہ وہ کریں. بالکل، اور وہ انہوں نے بڑا اچھا جو ہے اپنے آپ کو وہ کیش کروا رہے ہیں اس حساب سے کہ ان کی پریس کانفرنس پی ٹی وی پہ بھی دکھائی گئی، سارے مین اسٹریم چینلز پہ دکھائی گئی. اس سے پہلے بھی جو انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی تو جیو پہ اور باقی سب بڑے بڑے چینلز پہ ان کے نام کے ٹکرز کافی دیر تک فلیش ہوتے رہے. تو دیکھتے ہیں میاں داؤد صاحب کے لیے یہ کیس جو ہے وہ کیسا ان کے کیریئر کے لیے ثابت ہوتا ہے. لیکن ابھی جو نیکسٹ خبر ہے وہ عاصم منیر صاحب کے حوالے سے، جو ہمارے آرمی چیف ہیں، وہ سعودی عرب پہنچ چکے ہیں اپنے دورے پہ جو ان کا شیڈیول تھا. تو اس دورے کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے لیے یہ کس طرح جو ہے وہ آنے والے دنوں میں کیا اچھی خبریں آ سکتی ہیں؟ دیکھیے، عاصم منیر صاحب کی سعودی عرب کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے ایک ہسٹری ہے. وہ سعودی عرب میں ڈیفنس اٹیچی کے طور پہ بھی رہی، اور میرا خیال ہے کہ وہاں پہ جو حرمین شریفین کی حفاظت کے لیے فورس ہے جو پاکستان نے ڈونیٹ کی ہوئی ہے، اس کے سربراہ کے طور پہ بھی وہاں پہ رہے. اچھا، پھر جب یہ وہاں پہ تھے تو یہ پاکستان چھٹیاں جب ہوتی تھی تو یہ پاکستان واپس نہیں آتے تھے. یہ وہاں پہ قرآن پاک انہوں نے اپنا جو حفظ کیا ہوا تھا، ان کو 4 سپارے بھول گئے ہوئے تھے، یہ انہوں نے دوبارہ وہاں پہ اپنا وہ دہرایا اور مکمل کیا، دوبارہ میمورائز کیا. اچھا، وہ جانتے ہیں، ان کو عربی لینگویج بھی آتی ہے. وہ رات 4:30 بجے سعودی وقت کے مطابق وہاں پہ پہنچے، فلائٹ ان کی پہنچی ہے. تو ایم بی ایس کے جو بھائی ہیں خالد بن سلمان، جو کہ وزیر دفاع میں ہیں، وہ ان کا استقبال کرنے ایئرپورٹ پہ آئے ہوئے تھے. یہ ایکسٹرا آرڈنری استقبال ہے. نارملی یہاں پہ ان کے جو چھوٹے جو شہر کے گورنر یا میئر ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں وہ بھیج دیتے ہیں. وہ اس لیول کے مطلب کہ خالد کی حیثیت 2 طرفہ ہے نا، خالد بن سلمان کی. ایک تو وہ ڈیفنس منسٹر ہے نمبر 1، اور دوسرا وہ رائل فیملی کے ممبر ہیں، اور ایم بی ایس کے چھوٹے بھائی ہیں، اور شاہ کے چھوٹے صاحبزادے ہیں، چھوٹے شہزادے ہیں.
تو اس لیے یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ استقبال جو ہے یہ کافی سگنیفیکنٹ ہے اور بہت ساری ان ایکسپیکٹڈ اناؤنسمنٹ بھی آپ کو اس دورے سے، جو کہ مجھے تو ذاتی طور پہ ایکسپیکٹڈ ہی ہیں، وہ سننے کو مل سکتی ہیں۔ آغاز بہت اچھا ہے، 3:45 بجے نارملی آنا بھی بڑا مسئلہ ہوتا ہے ایئرپورٹ کے اوپر، یہ تو خاص شہزادوں کے ہونے کا وقت ہوتا ہے۔ تو بہرحال مجھے یہ والے دونوں سمبل جو ہیں وہ اچھے لگ رہے ہیں۔ صحیح، تو یہ آنے والا سعودی عرب کی طرف جو ہے وہ ہم ہمیشہ اپنی معیشت کے حوالے سے جو ہے نا سعودی عرب پہ بہت زیادہ ڈیپینڈ کر رہے ہوتے ہیں، تو اٹ مینس کہ یہ دورہ اگر جس طرح سے ہم امید کر رہے ہیں کہ بہت زیادہ اچھا ثابت ہو سکتا ہے، تو پاکستان کی اکانومی میں بھی کچھ بہتری آئے گی۔ دیکھیے، جب عمران خان صاحب گئے تھے تو انہوں نے سعودیہ نے پاکستان کو کچھ رعایتیں دی تھیں۔ انہوں نے $1.25 ارب کا تیل دیا تھا ہمیں ادھار، اور ایک $3 ارب اپنے خزانے میں رکھنے کو دیے تھے جو ابھی بھی پڑے ہوئے ہیں۔ اب یہ توقع یہ کی جا رہی ہے، اور پاکستان کی وزارت خزانہ سے جو کمیونیکیشن ہوئی ہے سعودی وزارت خزانہ کے ساتھ، اس کے مطابق اتنا ہی پیکج جو ہے وہ جو ہے سعودی گورنمنٹ اناؤنس کرنے جا رہی ہے۔ لیکن ایک بات میں آپ کو انٹرسٹنگ بتاؤں، اس دفعہ کوئی پریس کانفرنس نہیں کرے گا اور یہ کہے گا کہ میرے پاکستانی مبارک ہو آپ کو پیکج ملا ہے، اس دفعہ نہیں کسی نے کہنا۔ لیکن اس وقت ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ پاکستان کو $5.40 ارب کا پیکج ملا ہے سعودی عرب سے، اور جب اس کی کیلکولیشن ہم نے کی تو وہ یوں تھا کہ $3 ارب تو انہوں نے رکھنے کے لیے دیے تھے، جس کے اوپر وہ بڑا نامینل قسم کا انٹرسٹ ریٹ لیں گے، مطلب 1.5-2% کے قریب لیں گے، اور باقی $1.25 ارب کی انہوں نے ہمیں فیسلٹی دی تھی کہ آپ ایٹ اے ٹائم وہ اتنے کا تیل منگوا سکتے ہیں۔ اب پاکستان کے اندر تیل سعودی عرب سے چلنے سے لے کے پاکستان پہنچنے، پروسیس ہونے کے بعد پیٹرول پمپ سے آپ کی گاڑی میں جانے تک یہ 180 دن کا عمل ہے۔ سر، ہم تو اس سے پہلے بھی کئی دفعہ بات کر چکے ہیں کہ اکانومی جو ہے وہ اللہ کرے گا کہ کچھ دنوں تک بہتر ہو جائے گی، اور آپ ہمیشہ بڑے پر امید قسم کی جو ہے وہ باتیں کرتے ہیں، لیکن اسحاق ڈار صاحب کو لے کے جو ہے ان کی اپنی پارٹی کے مفتاح اسماعیل صاحب کو زیادہ پر امید نہیں ہے، اور آج کل ان کی وہ جو اندر کی لڑائیاں ہیں نا کچھ زیادہ ہی کھل کے باہر آ رہی ہیں، تو آپ اور جس طرح کے وہ بیانات دے رہے ہیں، تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ بڑی ایک عجیب سی بات ہے کہ اسحاق ڈار صاحب جو کہ وزیر خزانہ تو ہیں ہی اور وہ نواز شریف صاحب کے سمدھی بھی ہیں، اور ان کے بارے میں اس طرح کی بات کرنا مفتاح اسماعیل صاحب جو ہے وہ بغیر سوچے سمجھے کیے جا رہے ہیں، یا ان کے پیچھے کوئی بہت سالڈ ریزن ہے اور وہ بڑا سوچ سمجھ کے یہ سارا کچھ پلے کر رہے ہیں؟ اچھا دیکھیے، اسحاق ڈار صاحب جو ہے نا، ان کے اور مفتاح کے درمیان ایک بنیادی فرق ہے۔ اسحاق ڈار صاحب چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہیں، انسٹیٹیوٹ آف چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ پاکستان کے ممبر بھی ہیں، جبکہ مفتاح اسماعیل صاحب PhD ہیں، وہ اکیڈیمیا کی طرف سے آتا ہے، پڑھ کے آئے ہوئے ہیں، امریکہ سے پڑھ کے آئے ہوئے ہیں وہ، اور ان کا ماسٹر PhD وہاں کا ہے۔ اسحاق ڈار صاحب جو ہے وہ یہاں سے گورنمنٹ کالج سے سمپل ایم اے، جس کو ہم پرانے زمانے میں کہتے تھے، اب BS کہتے ہیں، وہ کر کے گئے تھے سعودی عرب میں۔ انہوں نے رائل برٹش چارٹرڈ اکاؤنٹنسی کے اندر وہ جو تھی وہ اپنی ڈگری کی، اور وہاں سے بھی انہوں نے ماسٹر کیا۔ تو میرا مطلب ہے کہ دونوں کی تعلیم کا ہی بنیادی فرق ہے۔ مفتاح صاحب جو ہیں وہ اکیڈیمیا کے اوپر اور بائی بک چلنے کے آدمی، ٹھیک ہے، اور ڈار صاحب جو ہیں وہ کام نکالنے کے آدمی، مطلب کام نکلنا چاہیے، بھلے جگاڑ سے نکلے یا بھلے میرا مطلب ہے کہ سیدھے طریقے سے ہو۔ آپ نے یہ ڈیفرنس سمجھنا ہے۔ مفتاح صاحب کہتے ہیں نہیں، ہمیں بائی دا بک چلنا ہے، جو لا ہے اس کی وائلیشن نہیں کرنی، ٹھیک ہے، اور کام اگر کسی جگہ پہ رکتا ہے تو اس کا لاجیکل حل تلاش کرنا، تاکہ وہ حل آئندہ آنے والی تمام نسلوں کے لیے کام بھی آئے، ٹھیک ہے، ونس فار آل۔ تو سر، اس فرق کو اگر سامنے رکھتے ہیں تو آپ کی رائے میں کون زیادہ بہتر ہے؟ نہیں دیکھیے، بات یہ میں دیکھیے، اگر آپ اصولی طور پہ پوچھیں تو بھائی وہی بندہ بہتر ہے جو بائی دا بک چلتا ہے اور قانون کے مطابق کام کرتا ہے اور سسٹم بناتا ہے، ٹھیک ہے، یہ بات اپنی جگہ کے اوپر، یہ اس کے بارے میں کوئی دوسری رائے نہیں۔ لیکن آپ کے ملک کے اندر اس وقت پولٹری فیڈ والے جو ہیں وہ ہمیں بتا رہے ہیں
कि जनाब जो आपने एक 6300 की बोरी के अंदर जो 280 रुपए की डलती है सोयाबीन मील, चूंकि आपने उसकी कीमत डबल कर दी है, तो लिहाजा हम चिकन के 300 रुपए की बजाय 600 रुपए किलो आपसे लेंगे। यानी देखिए 280 रुपए वाली चीज जो है, ये जो आपने बात कर दी है ना, ये आपने मेरी ऐसी दुखती रग पे हाथ रखा है कि अब अगर मैं करना चाहूँ ना तो मैं पूरा इस पे आपके साथ एक और वीलॉग करना शुरू कर दूंगी। लेकिन फिर भी मैं एक छोटी सी बात अगर यहाँ पे ऐड कर दूँ कि पोल्ट्री फीड वाले ये कहते हैं, जिसके बाद हमारे सियासतदान ये कहते हैं कि जी पोल्ट्री फीड जो है ना वो मुजरे से आता है, आप चिकन खाना ही छोड़ दें। ठीक है, जब हमारे यहाँ टमाटर महंगे होने शुरू हो जाते हैं तो हमारे सियासतदान हमें मशवरा देते हैं कि टमाटर की जगह दही डाल लो या वो रेसिपीज ढूंढना शुरू कर दो जिसके अंदर टमाटर ही नहीं डलते। आटा महंगा शुरू हो जाता है तो ये मशवरे आने शुरू हो जाते हैं, जी आटे का अल्टरनेटिव ढूंढ लो, कुछ और खाना शुरू कर दो। चीनी महंगी हो जाती है तो ये हमें कहते हैं जी चीनी की जगह शक्कर इस्तेमाल कर लो। चाय महंगी होती है तो ये हमें कहते हैं कि 2 कप की जगह 1 कप पीना शुरू कर दो। मतलब सब कुछ हमने ही करना है और इन्होंने हमें सिर्फ ऐसे मशवरे देने हैं, तो उसकी भी ज़रूरत नहीं है। ये सारे मशवरे हमें आ सकते हैं, जब हमारे सर पे पड़ेगी हम खुद ही कर लेंगे। अगर ये चीज़ों को ठीक नहीं करते तो आवाम की ना दुखती रंगों पर हाथ मत रखा करें। एक चीज़ अगर मुजरे सेहत है तो फिर इनको चाहिए कि वो ये बंद करें, फिर पोल्ट्री बंद ही कर देना अगर फीड जो है वो मुजरे से आता है, फिर चिकन बैन कर दें पाकिस्तान के अंदर। कह रहा हूं कि अगर वो मुजरे सेहत है, एक बात के लिए हम उनकी बात मान लेते हैं, तो वो पूरी बोरी में कितने का डलता है? वो 6300 की बोरी के अंदर 280 रुपए का डलता है। उसकी प्राइस डबल नहीं हुई, उसकी प्राइस डबल नहीं हुई, उसकी प्राइस जो है वो 260 रुपए से 280 रुपए हुई है। ठीक है, 20 रुपए बढ़ी है। और आपने मुर्गी का गोश्त जो है वो उसकी कीमत बढ़ा के 320 रुपए थी, उससे बढ़ा के आपने 600 रुपए आज लाहौर में बिक रही है। ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही है। क्यों है? अब मैंने एक मिसाल दी, इसीलिए आपकी दुखती रग पे हाथ रखा कि आपको समझ आ जाए ये क्यों है। क्योंकि मैं ग्रोसरी करके आई हूँ आज। हाँ, ये बहुत बड़ा माफिया है। अब इस माफिये को आप हाथ डालेंगे तो वो 100 जगहों से, रिश्तेदारों से, उससे आगे आएगा। इस माफिये से आप बाय द बुक नहीं निपट सकते। ठीक है सर, ये इन माफियाज को भी तो हमारे सियासतदानों ने ही मजबूत किया हुआ है। मैं आपको अर्ज करता हूँ, सियासतदान भी उसका हिस्सा है उस माफिया के अंदर। मैं आपको अर्ज करता हूँ 80 रुपए अच्छी वाली चीनी बिक रही थी और शुगर मिलों ने मौजूदा हुकूमत से ये इजाजत ली कि जनाब हम 5 लाख टन चीनी बाहर भेज लें जो कि हमारे पास फालतू पड़ी हुई है। जैसे इजाजत हुई, चीनी की कीमत बढ़ के 100 रुपए किलो हो गई। ठीक है, अरे भाई अगर आपके पास फालतू चीनी थी तो चीनी के निर्ख क्यों बढ़े? ऐसे ही है, क्योंकि चीनी वाला माफिया है और माफिया से निपटने के लिए आपको फिर कानून के बाहर जाना पड़ता है। जिस तरह न्यूयॉर्क सिटी का जो मेयर था, उस न्यूयॉर्क सिटी को माफिया का घर कहा जाता था, तो वो जब मेयर बना था तो उसने कहा कि माफिया को मैं नहीं रहने दूंगा, कम वट में। तो फिर उसने माफिया से साफ कर दिया था। 9/11 से पहले की बात है। तो इसी तरह ही माफिया से सफाई के लिए जो मुख्तलिफ किस्म के ग्रुप बन गए हैं और उन ग्रुप ने बहुत ज्यादा पावर अटेन कर ली है। अब आप देखिए पिछले 1 माह के अंदर पाकिस्तान में आटा माफिया ने 2 अरब रुपए से ज्यादा चार्ज किए हैं हमारे आटा के कंज्यूमर को। गंदम उन्होंने पिछली कीमत पे खरीदी हुई थी, उन्होंने गंदम की कीमत महंगी करके आटे की तो 2 अरब रुपया कम से कम ज्यादा चार्ज किए हैं। मेरा ख्याल है ओवर चार्जिंग उन्होंने इससे ज्यादा की है। इन माफिया से निपटने के लिए यू नीड टू हैव ए जुगाड़ सिस्टम, जिसके एडवोकेट हैं इसहाक डार साहब। जी नाज़रीन, मेरे पास खबरें तो और भी बहुत थी, लेकिन ये इसहाक डार साहब पे ही आके मेरी और रज़ीज़ साहब की गुफ्तगू इतनी लंबी होगी कि वीलॉग का दौरानिया रूटीन से भी ज़्यादा बढ़ गया। तो आज के वीलॉग का यही इख्तिताम करेंगे। रिजवान रज़ी साहब की राय आपने सुन ली कि पाकिस्तान को पहले जुगाड़ सिस्टम के ज़रिए हमें ठीक करना पड़ेगा और उसके बाद ही कोई ऐसे हालात आ सकते हैं कि हम बाय द बुक चल सकें, जो बहरहाल बात एक हद तक ठीक भी है। लेकिन आप लोगों को रिजवान रज़ी साहब का तज्ज़िया आने वाली वीडियोज़ में सुनवाते रहेंगे। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। अंटिल द नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफ़िज़।